बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रूसी जनरल के शाम में पहुंचते ही, कमांड संभालते ही हाइपरसोनिक मिसाइल चला दिए गए, जबकि नाज़रीन 24 तबाहकुन बमबार तैयारे, उसके बाद 10 जंगी बहरी बेड़े वो भी पहुंच गए। नाज़रीन, इस वक्त जो शाम के अंदर दहशतगर्द है उनकी छुट्टी होती हुई दिखाई दे रही है। रूस ने बिल्कुल यूक्रेन वाला फार्मूला जो है अप्लाई करना शुरू कर दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करने वाले ख्वारिज की आपस में ही जंग शुरू हो गई। मसूद और उसके बाद बाजोड़ टीटीपी दहशतगर्दों ने एक दूसरे को कत्ल करना शुरू कर दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त शाम के अंदर दहशतगर्दों के बढ़ते हुए कदम अचानक रुक चुके हैं। अहम तरीन कमान जो है वो मुजाहिदीन के हाथ आ चुकी है। सैयदा ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा के रोज़ा पाक की हिफाजत की गर्ज से बहुत बड़ी तादाद में जो इराकी मुजाहिदीन हैं और ईरानी मुजाहिदीन वो पहुंच चुके हैं। सूरत हाल इस वक्त जो दहशतगर्द हैं उनके हाथ से छुटती हुई दिखाई दे रही है। इस वक्त नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर भी बहुत सारे लोग जो दहशतगर्द हैं उन्हें मुजाहिदीन करार देते हुए मुख्तलिफ किस्म की उसमें पोस्टें भी कर रहे हैं। आप अंदाजा लगाइए इन मुजाहिदीन के लेवल का कि जिनकी जुबान पर ला इलाहा इल्लल्लाह है, जिनके हाथ में अमरीकी असलहा है, जिनके शोल्डर्स के ऊपर बैज दाइश के लगे हुए हैं और जो काम इसराइल के लिए कर रहे हैं और हमला जो है वो कर रहे हैं शाम के ऊपर, और ये है मुजाहिदीन का लेवल और मयार इस वक्त जो उनको सपोर्ट कर रहे हैं। आप अंदाजा लगाइए कि जिन्होंने गजा के अंदर तकरीबन 50,000 से ज्यादा लोगों को शहीद कर दिया है वो उनके आइडियल हो, तो ऐसे मुजाहिदीन जो है वो उनका लेवल क्या होगा, तो इससे आप बखूबी समझ सकते हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि कुछ ख्वारिज जो दहशतगर्द शाम के अंदर पाकिस्तान को धमकियां लगा रहे थे कि हम आके पाकिस्तान का हशर नशर कर देंगे, हम शाम से फारिग होंगे तो फिर जनाब हम तेहरान हमारा दारुल हुकूमत होगा, ये होगा वो होगा, बड़े दावे किए जा रहे थे। एक तो नाज़रीन उनको जो वहाँ पे मौजूद शाम की जो फोर्सेस हैं उन्होंने उसको गिरफ्तार कर लिया और नाज़रीन उनमें से बताया जा रहा है कि वो ख्वारिज दहशतगर्द उनका कुछ का ताल्लुक पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी करवाने वाली दहशतगर्द तंजीमें हैं जो अफगानिस्तान से ऑपरेट होती हैं उनके साथ है और टीटीपी दहशतगर्द तंजीम से। उसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो ये है कि शाम से दहशतगर्दों की छुट्टी होती हुई दिखाई दे रही है। नाज़रीन, मैंने कल आपको बताया था कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने अपने एक बड़े काबिल एतमाद और बड़े सीनियर जर्नल जो कि 2017 में दाइश को यहाँ से किक आउट करने के लिए अहम किरदार जिन्होंने अदा किया था, जिनका नाम अलेक्जेंडर चाइको था, तो जनरल अलेक्जेंडर चाइको के साथ एक और जनरल जो है नाज़रीन वो खत्ते के अंदर पहुंच चुके हैं। वो नाज़रीन जो जनरल है उन्होंने बहरे रूम के अंदर एक्सरसाइजेज शुरू कर दी हैं। बड़ी लार्ज स्केल नाज़रीन ये एक्सरसाइजेज हैं जिसमें तकरीबन 1000 ट्रुप्स हैं और उसके बाद 10 जंगी बहरी बेड़े हैं और इसके बाद नाज़रीन इसमें तकरीबन 24 जंगी तैयारे हैं बमबार जिन्होंने टारगेट्स को हिट किया। और नाज़रीन इसके लिए उन्होंने जो मिसाइल इस्तेमाल किया है नाज़रीन वो मिसाइल मशरक़ वस्ता में बहरा रूम के अंदर पहली मरतबा इस्तेमाल किया गया है और बताया जा रहा है कि ये जो हाइपरसोनिक मिसाइल है ज़रकोन उसने अपने टारगेट्स को बड़े पैमाने पे हिट किया। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी जो रूस है वो बिल्कुल वही फार्मूला इस्तेमाल करना शुरू हो गया है और बड़ी तादाद में दहशतगर्दाना जो हेडक्वार्टर्स हैं उनके ऊपर अटैक करने शुरू कर दिए हैं। बड़ी तादाद मारी जा चुकी है और बहुत बड़ी तादाद के बढ़ते हुए कदम रुक चुके हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो नए इनके जनरल हैं जनरल अलेक्जेंडर, उन्होंने ये जो ऑपरेशन ये ख़ास तौर पे जंगी मशकें एडमिरल अलेक्जेंडर मोसीवो जो है नाज़रीन ये बड़ा अहम तरीन जनरल है और ये नेवल फोर्सेस का, और इसको भी ख़ास तौर पे ये शाम और मशरक़ वस्ता के हालात को कंट्रोल करने के लिए भेजा गया है। तो मजमूई तौर पे देखा जाए जो पहले
پہلے ایک اسکواڈن طیاروں کا اس وقت شام کے اندر دہشت گردوں کو ٹھکانوں کو نشانہ بنا رہا ہے. اب 24 مزید طیارے بھجوائے گئے ہیں جو کسی وقت بھی اسرائیلی اور امریکن اور اس کے بعد ترکی کے جو حمایت یافتہ دہشت گرد ہیں ان کے اوپر بمبارمنٹ شروع کر سکتے ہیں. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ گمبھیر ہے. بتایا جا رہا ہے کہ بہت بڑی تعداد کے اندر دہشت گرد مارے جا رہے ہیں اور بہت سارے بھاگنا شروع ہو چکے ہیں. دیر الزور کا علاقہ ناظرین وہاں سے بھی یہ فرار ہو چکے ہیں. اور اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو دہشت گرد پاکستان کے اندر دہشت گردی کر رہے تھے جس میں ٹی ٹی پی دہشت گرد تنظیم ہے, اس کا جو سرغنہ ہے, جو اس کا سربراہ ہے مفتی نور ولی محسود. ناظرین یہ افغانستان کے صوبہ کنڑ کے اندر موجود ہے اور وہاں پہ محسود اور باجوڑ جو گروپس ہیں ان کے درمیان جنگ شروع ہو چکی ہے. نور ولی محسود نے 3 اہم کمانڈر جو ہیں وہ خود اپنے ہاتھ سے مارے ہیں. ناظرین خبر یہ آ رہی ہے کہ یہ 3 کمانڈر جو ہیں اس میں رحیم عرف شاہد ہے اور طارق اور خاکسار, یہ 3 دہشت گرد کمانڈر جن کا اس وقت کافی زیادہ ہاتھ تھا پاکستان کے اندر دہشت گردی میں, ان کو اڑا دیا ہے نور ولی محسود نے. اور ناظرین نور ولی محسود کی جو ہوس ہے اقتدار کی اور اپنے آپ کو اس میں پرومیننٹ پوزیشن میں رکھنے کی, اس کی وجہ سے ان کے آپس میں اختلافات پیدا ہوئے ہیں. ناظرین پاکستان کے اندر مذہب کا لبادہ اوڑھ کر یہ جو دہشت گرد ہیں یہ مختلف طریقوں سے پاکستان کے اندر حملہ آور ہیں اور اب جو ہے ان کی آپس میں جنگ شروع ہو چکی ہے. بتایا کہ جا رہا ہے کہ آپس میں جو اختلافات ہیں ان کے یہ مختلف ان کی چیزیں جو ہیں وہ کھل کے سامنے آ رہی ہیں, اسی وجہ سے یہ ایک دوسرے کے قتل کرنا شروع ہو گیا. ناظرین بہتر یہی ہے کہ پاکستان کی جو مسلح افواج ہیں, پاکستان کے جو لوگ ہیں, جتنا ان کا ظلم اور زیادتی برداشت کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے انہیں آپس میں ہی اس طرح سے کر دیا ہے کہ یہ ایک دوسرے سے لڑ کے مر جائیں گے. یہ پہلے بھی آپس میں ایک دوسرے کو قتل کرتے رہتے ہیں. اور ناظرین آپ کو پتا ہے کہ بعض اوقات خبریں آتی ہیں جی کہ فلاں جو کمانڈر ہیں ان کی جو اہم میٹنگ ہے اس کے اندر کوئی ڈرون اٹیک ہوا ہے یا اس طرح سے, تو اس میں کچھ انفارمیشن جو ایک دوسرے کے مخالف ہوتے ہیں وہی مخالفین کو دے دیتے ہیں کہ وہ اٹیک کریں اور اس کے تمام تر لوگوں کو جہنم واصل کر دیں. تو ناظرین یہ اس وقت معاملات ان کے چل رہے ہیں. دوسری جانب ناظرین پارا چنار کے اندر جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ خوفناک اور تشویشناک ہے, کیونکہ وہاں پر ابھی تک جو کوشش ہے حکومت کی جنگ بندی کروانے کی, اس کا جو جرگہ ہے آپ اندازہ لگائیں کہ جو سیکیورٹی فورسز کی سربراہی میں انہوں نے وہاں پہنچنا تھا تو وہ وہاں پہنچ ہی نہیں سکے جو پارا چنار کا علاقہ. ناظرین وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں اس وقت خوراک کی کمی بھی ہو چکی ہے, بڑی تعداد زخمیوں کی بھی ہے اور مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو ناظرین 2-3 دن سے معاملات کچھ تھوڑے سے بہتر ہوئے ہیں لیکن مکمل طور پہ ٹھیک نہیں ہے. دہشت گردوں کی بڑی تعداد وہ افغانستان بھاگ جاتی ہے جو پہلے اٹیکس کر رہی ہوتی ہے اور بعد میں جب بات چیت ہونا شروع ہوتی ہے تو پھر وہ اس کے اندر کوئی نہ کوئی معززین بن کر بھی موجود ہوتے ہیں. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.